अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मौजूद सामीन अज़ीज़ान गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हमारा मौजू है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी विसाल मुबारक के सिलसिले में, और कुछ अहवाल आपके गोशगुजार करना चाहूँगा। हदीस मुबारक में आता है, इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने वालिद गिरामी इमाम मोहम्मद बाकिर से, और इमाम मोहम्मद बाकिर अपने वालिद गिरामी इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अपने वालिद गिरामी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं, जब हयात ज़ाहिरी की आखिरी अलालत के दिन आए तो जिस दिन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मुबारक होना था, उससे 3 दिन पहले हज़रत सैयदना जिब्रील अमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत में बेचैनी कुछ बढ़ गई, हाजिर खिदमत हुए। वो घर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसमें जिब्रील अमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे फरिश्ते भी इजाज़त लिए बगैर दाखिल ना होते थे। हदीस में आता है, दरवाज़ा खटखटाया, इजाज़त ली और अंदर हाजिर खिदमत हुए और आकर अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह पाक ने आपकी खिदमत में, आपकी इज़्ज़त व तकरीम में और आपकी कदर व मंजिलत को उजागर करने के लिए भेजा है, और इरशाद फरमाया है, ए जिब्रील, तू मेरे महबूब के पास जा और जाकर मेरी तरफ से मेरे महबूब की इयादत कर। बारी ताला फरमाते हैं, आका फरमाइए, अब आपकी तबीयत कैसी है, अब आपका क्या हाल है। अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमी के ज़रिए हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इयादत फरमाई। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तकलीफ़ जो ज़रा शिद्दत इख्तियार कर गई थी, उसका इजहार फरमाया। तबीयत में कुछ बेचैनी ज़्यादा थी। अब ये बेचैनी कैसी थी? मैं समझता हूँ कि ये जिस्मानी तकलीफ़ ना थी, बल्कि ये जिस्मानी तकलीफ़ का इजहार ना था, बल्कि उस महबूब से मुलाकात के इंतज़ार में बेचैनी थी। इजहार किया जा रहा था कि तबीयत में अब ज़रा ज़्यादा बेचैनी है, यानी अब इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म भी होनी चाहिए। अब मुलाकात के लिए दिल चाहता है। जिब्रील अमी वापस चले गए। दूसरे रोज़ फिर हाजिर खिदमत हुए और फरमाया, जिब्रील, आज फिर जा और मेरे महबूब से मेरी तरफ से इयादत कर। हाजिर खिदमत हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही जवाब मरहमत फरमाया। तीसरे रोज़ जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल होना था, हदीस पाक में आता है, जिब्रील अमी हाजिर खिदमत हुए और हुज़ूर की खिदमत में सलाम अर्ज़ किया और फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मैं आपकी इयादत के लिए हाजिर हुआ हूँ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जवाब मरहमत फरमा दिया, उसके बाद सैयदना जिब्रील अमी अर्ज़ करते हैं, आका, आज एक फ़रिश्ता जिसका नाम मलकुल मौत है, वो मेरे साथ आया है और वो बाहर दरवाजे पर खड़ा है। आका, अगर इजाज़त हो तो उसे अंदर बुला लिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर वालों का पर्दा करवाया, फरमाया, उसको बुला लो। मलकुल मौत हाजिर खिदमत हो गए। अब इस हदीस से भी अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह किसी हस्ती की हालत मौत और हमारी हालत मौत में फ़र्क क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से मलकुल मौत अंदर आ गए और आकर बारगाह रिसालत में सलाम अर्ज़ किया। उसके बाद मलकुल मौत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दरख्वास्त गुजार होते हैं। दस्त बस्ता अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह पाक ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा है और हुक्म देकर भेजा है कि मैं आकर आपसे इजाज़त तलब करूं, और मैं इस इजाज़त के तहत हुजूर ये अर्ज़ कर रहा हूं कि हुजूर, अगर इजाज़त हो तो मैं रूह पाक को कब्ज़ करूं। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अल्लाह पाक ने आपकी खिदमत में भेजा है और हुक्म देकर भेजा है कि मैं आकर आपसे इजाज़त तलब करूं, और मैं इस इजाज़त के तहत हुजूर ये अर्ज़ कर रहा हूं कि अगर आपकी इजाज़त हो, आपका हुक्म हो, तो मैं आपकी रूह पाक को कब्ज़ कर लूं।
اور اگر آپ کی اجازت نہیں تو انہی قدموں سے واپس لوٹ جاؤں۔ ملک الموت نے عرض کیا تو جبریل امین نے یہاں عرض کیا بڑے ہی پتے کی بات ہے۔ عرض کیا کہ آقا آج ایک فرشتہ آیا ہے جو مدتوں سے اس زمین پر آتا رہا ہے، جب سے زندگی کا سلسلہ شروع ہوا ہے وہ تب سے آ رہا ہے، لیکن آقا آج وہ ایک انسان کے پاس، ایک نبی کے پاس ایک ایسی اجازت طلب کرنے کے لیے آ رہا ہے کہ اس ڈھب پر آج تک اس نے کبھی کسی سے اجازت طلب نہیں کی اور قیامت تک اس ڈھب پر کبھی اجازت طلب نہیں کرے گا۔ ہر چند کے انبیاء کے پاس آ کر وہ موت و حیات کا اختیار پیش کیا جاتا ہے۔ ہر نبی اللہ رب العزت کی عطا کردہ اختیار میں سے موت و حیات دونوں میں سے موت کو پسند کرتا ہے، پھر روح پاک کو قبض کیا جاتا ہے۔ ملک الموت حاضر خدمت ہوئے اور آ کر عرض کی آقا مجھے اللہ رب العزت نے بھیجا ہے اور یہ حکم دے کر بھیجا ہے کہ میں آپ کے حکم کی اطاعت کروں۔ آقا آپ اگر حکم دیں گے روح پاک کو قبض کرنے کی تو میں روح پاک کو قبض کروں گا، اور اگر حکم دیں گے کہ نہیں تو میں چھوڑ کر واپس انہی قدموں سے چلا جاؤں گا۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حکم ہے میرے لیے؟ میں ٹھہروں، اپنا کام کروں یا حضور واپس چلا جاؤں؟ حدیث پاک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ کھڑے ہوئے حضرت جبریل امی کی طرف دیکھا، جبریل امی سے مشورہ کیا، جبریل امی تیرا کیا خیال ہے؟ ملک الموت کو کیا جواب دینا چاہیے؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ بھی ہو آپ کا ہے، حکم آپ کا، پسند آپ کی، لیکن اتنی التجا ضرور کرنا چاہتا ہوں، اتنی گزارش ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ فیصلہ جو چاہے آپ کریں، لیکن اللہ رب العزت کی ذات آپ سے ملاقات کی مشتاق بیٹھی ہے، اللہ رب العزت کی خواہش ہے آپ سے ملاقات کی، بے شک اللہ پاک آپ کے لیے منتظر ہے، وہ آپ کی ملاقات اور آپ کو دیکھنے کا خواہش مند ہے۔ اب جس طرح حضور کا حکم ہو۔ حضور نے فرمایا ملک الموت تو پھر جب اس کو ملاقات کی خواہش ہے تو دیر نہ کر، لے چل ہم بھی اس سے ملنا چاہتے ہیں۔ ملک الموت نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارکہ کو قبض کر لیا۔ جب روح پاک قبض ہو گئی تو حضرت سیدنا شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ملک الموت حضور کی روح قبض کر کے آسمان کی طرف اٹھے۔ حضرت علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ میں نے واہ محمد کے نعرے یا واہ محمد کے الفاظ سنے کہ ملک الموت حضور کا نام بھی لے رہا ہے، بڑے ہی درد و علم کے ساتھ، رنج و علم کے ساتھ، دردناک کیفیت کے ساتھ حضور کا نام بھی پکارتا جا رہا ہے اور روتا بھی جا رہا ہے۔ آج تک ملک الموت کسی کی روح قبض کر کے واپسی پر نہیں رویا تھا، لیکن حضرت سیدنا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے کانوں سے سنا کہ واہ محمد رنج و علم کے حال میں حضور کا نام بھی پکارتا جا رہا ہے اور روتا بھی جا رہا ہے، آسمانوں تک میں نے یہ آواز سنی۔ پھر جبریل امی جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پاک کے قبض ہونے کے وقت موجود تھے، جبریل امین نے دیکھا تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ان کی آنکھوں سے بھی آنسو گر رہے تھے، وہ بھی رونے لگے اور زار و قطار رونے لگے۔ اب میرا بھی اس زمین کے ساتھ تعلق ختم ہو گیا، یہ میرا آخری آنا تھا، اللہ کے کسی نبی کے پاس وحی کے تعلق میں اس زمین کے ساتھ میرا اب آخری آنا ہے، اب اس کے بعد میرا بھی زمین پر آنا بند ہو گیا۔ ادھر دیکھا اہل بیت پاک نے، ایک ہستی ہے وہ نظر نہیں آتی لیکن رو رہی ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت پاک ازواج مطہرات سیدہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، حسنین کریمین کو تعزیت کرتے ہوئے صبر کی بات کر رہی ہیں۔ گوشے سے آواز آئی، آنسو گرتے ہیں، آواز میں بھربراہٹ ہے۔ پوچھنے والے نے پوچھا آپ کون ہیں؟ فرماتے ہیں کہ میں حضرت خضر علیہ السلام ہوں، جو تعزیت بھی کر رہے ہیں اور صبر کی تلقین بھی کر رہے ہیں۔ حاضرین محترم، یہ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک کے احوال جو میں نے آپ کے گوش گزار کیے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں
ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تکفین اور تدفین کے سلسلے میں گفتگو کریں گے. جب تک کے لیے اپنے میزبان سید ہارون شاہ ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ، فی امان اللہ.